फ्यू इंसिडेंट्स प्रॉपर्ड मी कि आप सिविल सर्विसेज में आ जाए. हमारी सिविल सर्विसेज भी बड़ी अजीब सी है. इफ़ यू हैव अ गुड राइटिंग स्किल्स इन इंग्लिश तो यू आर अ सिविल सर्वेंट. जो पब्लिक इंटरेस्ट है ना उसमें और जो ब्यूरोक्रेसी का इंटरेस्ट है उसमें 180 डिग्री का तजाद है. पाकिस्तान में जो सिविल सर्वेंट्स हैं उनकी मेजॉरिटी का बुनियादी पर्पस क्या है सिविल सर्विसेज में आने के लिए? जो उनका बुनियादी पर्पस है उसके ऊपर वो खड़े. जो क्या है ताकत, इख्तियार, पैसा. उस टाइम की अगेन जो ब्यूरोक्रेसी की हमें एटलीस्ट कहानियाँ जो पता चलते हैं, हम तो कहानियाँ ही कहेंगे बिकॉज हमें तो वो रियल भी नहीं लगती. एक शेर है, शायद पता नहीं मुझे कहना चाहिए कि नहीं, मीर क्या सादा है बीमार हुए जिसके सबब उसी अतार के लौंडे से दवा लेते हैं. ब्यूरोक्रेसी की जो तारीख है वो वाइट कॉलर क्राइम्स की तारीख है. पाकिस्तान इज अ वेरी स्ट्रेंज नेशन. पाकिस्तान के 280 आर्टिकल्स हैं कॉन्स्टिट्यूशन के और हर आर्टिकल का दूसरे आर्टिकल के साथ सख्त मुकाबला है कि कौन सा ज्यादा वायलेट हो रहा है. राइट फ्रॉम आर्टिकल 1 जो पाकिस्तान को फेडरल रिपब्लिक कहता है, ना ये फेडरेशन है और ना ही रिपब्लिक है. दैट मीन्स लास्ट क्वेश्चन, एक ब्यूरोक्रेट जो है वो कितने पैसे बना लेता है? साहब, थैंक यू सो मच फॉर कमिंग ऑन टू द शो. थैंक यू. आपके काफ़ी जो हैं वो राइटिंग्स भी मुझे पढ़ने का मौका मिला, कुछ आर्टिकल्स, और बिहाइंड द सीन भी हमने काफ़ी गपशप लगाई. सिविल सर्वेंट में काफ़ी अर्से से आप काम भी कर रहे हैं, काफ़ी एक्सपीरियंस भी आपका है, और स्पेशली रिफॉर्म साइड के ऊपर आपने काफ़ी कोशिश आप की है कि चीज़ें हों. सो थोड़ा सा आई थिंक बिफोर वी गो इनटू, बिकॉज बहुत से लोगों को बड़ी वो खुश्क सी गुफ्तगू मेरे ख्याल से ये लगती है, बट आपका पहला एक्सपीरियंस जो था वो सिविल सर्वेंट से वो कब हुआ? बचपन में आपकी लाइक उसमें कोई फैमिली में लोग थे या किस तरह, लाइक इस साइड पे आप मूव कैसे हुए स्लोली? अच्छा, ये इट्स वेरी इंटरेस्टिंग इंसिडेंट. और मैं कॉलेज में पढ़ाता था तो चिनाब नगर कॉलेज अगर फैसलाबाद के साथ है, अगर आप देखते हो तो जैसे मैं बाहर हम आते थे कुछ दोस्त लेक्चरर्स, तो मैंने आई हैव टू ट्रैवल टू सरगोदा, तो हम उधर खड़े होते थे तो जो बसें वगैरह गुजरती थी या दूसरे गुजरते थे तो वो हमें नहीं बिठाते थे. तो थोड़ी देर साथ ही एक थाना था, तो हम ये देखते थे कि वही बस जो थोड़े से साथ तब थाने में जाती थी तो रुकती थी बाकायदा तौर पर. लोग जो बैठना चाहते थे वो बैठ जाते थे. तो आई जस्ट थॉट के टीचिंग इज़ वेरी गुड. उससे पहले मैं यूनिवर्सिटी में भी पढ़ाता रहा था. तो कुछ टाइम के बाद मैंने भी उस थाने के सामने खड़ा होना शुरू कर दिया. तो एक दिन वो SHO ने मुझे कहा कि आप पढ़ाते हैं इधर? मैंने कहा मैं कॉलेज में पढ़ाता हूँ. तो फिर उधर बस रुक जाती थी. इट्स वेरी ऑनेस्ट ऑन माई साइड. तो आई जस्ट थॉट कि अगर आपने सोसाइटी में रहना है तो उस साइड में खड़ा होना पड़ेगा. तो अगर आप पुलिस की वर्दी में हैं तो शायद इट्स कंफर्टेबल. ये एक छोटी सी सिम्बॉलिक किस्म की चीज़ है, लेकिन जिस सोसाइटी में हम रहते हैं वहाँ पे अगर सोशल वैल्यूज़ से लेके जो स्ट्रक्चरल रियासत की चीज़ें उसमें थोड़ी सी प्रोटेक्शन आपको चाहिए. और वहाँ से फिर आपने कहा कि यार आई जस्ट थॉट के सिविल सर्विसेज में आते हैं फिर. ओके. और जब आप थोड़ा जो आपका जो बचपन था उस टाइम का, ज़ाहिर है अगर हम लोग आज से लिटरली अब तो 10 साल पहले भी चले जाए, जो माशरा था और आज का माशरा बहुत ही एक डिफरेंट है. बट जब आप बड़े हो रहे थे, आपके जो आसपास का माहौल था, स्पेशली जो सोशल फैब्रिक था, और अगेन कनेक्टिंग इट विद द सिविल सर्विस, लाइक पुलिस, ब्यूरोक्रेसी, लाइक ओवरऑल, उसको जब आप आज के लिहाज से देखते हैं तो हाउ डू यू सी दैट? अच्छा, मेरा इतना एक्सपोजर नहीं था बचपन में, क्योंकि लड़कपन में आई प्लेड कायद-ए-आज़म ट्रॉफ़ी, तो आई वाज मोर बिजी इन क्रिकेट. तो उसमें सिविल सर्विसेज के लिहाज से नहीं. सिविल सर्विसेज में एक चीज़ जो हमें विजिबल थी वो पुलिस ही थी, या दूसरी चीज़ें इस लिहाज से हमें नहीं थी. और पुलिस से हमारा अच्छा एक्सपीरियंस नहीं होता था, बल्कि जहाँ पे पुलिस किसी का भी नहीं अच्छा होता जहाँ पे पुलिस खड़ी होती थी हमारी कोशिश होती थी कि दूसरी गली से गुजरे. ज़ाहिर है आप बाइसिकल पे हैं, दूसरा है. लेकिन जब व्हेन आई वेंट टू यूनिवर्सिटी आई सॉ के लोग जा रहे हैं, करियर ओरिएंटेशन आपकी होने लग जाती है. तो स्टिल आई वांटेड टू, क्योंकि मैं अंग्रेज़ी अदब पढ़ा रहा था तो मेरी कोशिश थी कि मैं यूनिवर्सिटी में, अच्छी यूनिवर्सिटी में पढ़ाऊँ और लिखूँ. बट अ फ्यू इंसिडेंट्स प्रॉपर्ड मी कि आप सिविल सर्विसेज में आ जाएं. फिर कुछ हमारी सिविल सर्विसेज भी बड़ी अजीब सी है, क्योंकि अगर आप इंग्लिश अच्छी लिख सकते हैं, अगर आपको अच्छी अंग्रेज़ी लिखनी आती है तो
you can go to civil services at that time. تو وہ پھر آپ کو ایڈوانٹیج ہوتا ہے کیونکہ ہمارے جو کمپیٹیٹیو ایگزامز ہیں چاہے CSS کے چاہے PMS کے, اس میں ابیلٹی سے زیادہ ابھی بھی میرے خیال میں جو لینگویج ہے اور انگریزی زبان جو ہے وہ آپ کی کتنی گرپ ہے وہ زیادہ میٹر کرتی ہے. اور آپ نے ابھی کہا جیسے ادب بھی آپ نے پڑھایا تو شہاب نامہ اور ظاہر ہے ہم لوگوں نے بھی بچپن میں پڑھا, وہاں سے مجھے تو پرسنلی آئی تھنک بیوروکریسی کا جو سورٹ آف پہلا انٹروڈکشن آپ کہہ لیں وہاں سے ہوا. اگین کمنگ بیک ٹو آن اے میکرو لیول, اس کو آپ کس طرح دیکھتے ہیں کہ اس ٹائم کی سول سروسز جب آپ نے ایگزام دیا یا اس سے بھی پہلے اور آج جو سول سرونٹس آ رہے ہیں, ایولیوشن ہوئی ہے یا نہیں ہوئی؟ اچھا ایولیوشن ہوئی ہے. اچھی ہوئی ہے یا بری؟ اچھا میرا اس کے اوپر نا ایک پرسپیکٹیو ہے, مینس کہ فریڈم آف ایکسپریشن بڑھا ہے, لوگوں کو شعور کا پتہ چلا ہے, لوگ زیادہ ڈیمانڈنگ ہیں. میرے خیال میں وہ بری بات نہیں ہے, پر جو کنزرویٹو تھاٹ ہے وہ کہتا ہے کہ وہ سمجھتی ہے کہ شاید جو نوجوان ہے وہ بدتمیز ہو گیا ہے, وہ ایروگینٹ ہے, وہ بہت زیادہ ایگریسو ہے. اب جو ود دی پیسج آف ٹائم ہے جسٹ تھاٹ کہ جب میں اسسٹنٹ کمشنر رہا یا میں نے مختلف دیکھا کہ جو پبلک انٹرسٹ ہے نا اس میں اور جو بیوروکریسی کا انٹرسٹ ہے اس میں 180 ڈگری کا تضاد ہے. تو آئی اسٹینڈ بائی پبلک ناؤ. نہیں, لیکن آپ نے کہا کہ لوگوں میں ادراک بڑھا ہے چیزوں کا, عام پبلک میں تو آف کورس بہت زیادہ ہوا ہے, بٹ آپ کو بیوروکریسی کے بھی ینگ آفیسرز میں لگا ہے یا ان میں ابھی بھی, مطلب ایک چھوٹی سی اگزامپل لے لیتے ہیں, ابھی جو کچھ 9th میں والا واقعہ ہوا یا پچھلے جو 2 سال ہمارے ہیں اس میں ہم نے دیکھا کہ فوج کے اندر سے ریزگنیشنز کی ہم نے باتیں سنی, پرائیویٹ سیکٹر کے اندر ہم نے دیکھا کہ یونیورسٹیز میں لوگ نکلے ہیں, بٹ بیوروکریسی کے اندر کوئی بہت بڑا ہمیں انسیڈنٹ تو نہیں, لائک بہت کوئی آواز نہیں ہے کہ کوئی بندہ باہر آ کے گئے. ایک وہ پنڈی والے کمشنر صاحب کا تھا, انہوں نے بھی آخر میں آ کے کہا کہ جی مجھے یہ اٹس ویری انٹرسٹنگ کویشچن. اس کا جواب میرے کویشچن سے بھی ہو سکتا ہے کہ پاکستان میں جو سول سرونٹس ہیں ان کی میجورٹی کا بنیادی پرپز کیا ہے سول سروسز میں آنے کے لیے. جو ان کا بنیادی پرپز ہے اس کے اوپر وہ کھڑے, جو کیا ہے طاقت, اختیار, پیسہ. طاقت. اچھا میں نے جو یہ میری سبجیکٹیو ہے, آئی کین ناٹ بی آبجیکٹیو نا, اٹس مائی سبجیکٹیو. آئی ہیو آبزروڈ اوور دی ایئرس. پہلے جو سول سرونٹس تھے 1970s تک وہ ایک فیملی پریسٹیج یا ایک پریسٹیج کے لیے آتے تھے. پھر 2-3 دہائیاں جو تھیں وہ لوگ طاقت کے لیے آتے رہے کیونکہ وہ ان کی فیملی کو بیلنس کر رہے تھے کہ پیپل ور ان بیوروکریسی, پیپل ور ان آرمی, پیپل ور ان جوڈیشری. تو ہمارا ایک گاؤں کا ایک بنیادی طور پہ نا ایک پاور کا سسٹم ہے. لیکن جو پچھلی 2 جنریشنز ہیں دے آر منی میکرز, ایکچولی دے آر منی میکرز. اب جو مجھے لگتا ہے کہ جو ان کا بنیادی انسینٹیو ہے میجورٹی کا وہ منی میکنگ ہے. بٹ آپ کو لگتا ہے کہ اس میں پاور کم ہو گئی ہے اب اور پیسہ ذرا زیادہ ہو گیا؟ They don't care. A money maker will not care about power. He will only care about money. تو میرے خیال میں most of the civil servants are right now. میری subjective ہے, I may be wrong, but they are money makers. اور جنرلی اگر اگین ہم سول سروسز پورے پاکستان کے دیکھیں, ابھی آپ نے جیسے کہا کہ 1954 کا جو ہے وہ سارا چل رہا ہے. مجھے موقع ملا رویداد خان صاحب کے ساتھ بات کرنے کا, انہوں نے جو کہانیاں سنائی وہ بالکل ہی ایک اور طرح کی بیوروکریسی. شہاب نامہ کا میں نے ذکر کیا, یا اور بھی پرانے ہم جب بیوروکریٹ سے ملتے ہیں. ابھی کچھ ہفتے پہلے ایکچولی ہم نے طارق صاحب ایک ہیں وہ بنگلہ دیش میں بیوروکریٹ تھے, ان کے ساتھ بات کرنے کا موقع ملا. اس ٹائم کی اگین جو بیوروکریسی کی ہمیں ایٹ لیسٹ کہانیاں جو پتہ چلتے ہیں, ہم تو کہانیاں ہی کہیں گے بیکاز ہمیں تو وہ ریئل بھی نہیں لگتی. اور اب کا جو دور ہے اس میں اگین جب ہم انڈیا سے مطلب ہم لوگ برے صغیر سے اوور آل پاکستان آیا, سارا کچھ ہوا, تو وہاں کوئی چینجز ہم نے کی لائک انٹرنل کہ یار اس کو ہم کچھ چینج کریں. جیسے جوڈیشری ہے تو وہ قوانین ہم کچھ آپ پڑھیں تو وہ ابھی بھی آپ کو 18ویں صدی کے آخر میں 19ویں صدی کے شروع. پاکستان میں ریفارمس کے اوپر نا کام نہیں ہوا, اور ریفارمس کے اوپر بھی کام انہوں نے کیا ہے جن کی وجہ سے ریفارمس ہونی چاہیے تھیں. ایک شعر ہے, شاید پتہ نہیں مجھے کہنا چاہیے کہ نہیں, میر کیا سادہ ہیں بیمار ہوئے جس کے سبب اسی اتار کے لونڈے سے دوا لیتے ہیں. ریفارمس کا جو پاکستان میں کانسیپٹ ہے نا اس کے اوپر منوپلی ہے. آپ کسی بھی شعبہ میں دیکھ لیں, گورننس دیکھ لیں, سول سروسز دیکھ لیں, جوڈیشری دیکھ لیں, ہمیں ریفارمس کرنے کے لیے وہ لوگ چاہیے میں جو تھرڈ پرسن, اور ریفارمرز ہمیشہ یہ ہوتے ہیں انہیں کو کہنا جن کی وجہ سے ہے. اچھا اس میں نا تھوڑا سا ہمیں
if you allow me, to I'll be talking about a bit about British bureaucracy. अच्छा, अगर आप बरतानिया का पूरा पाकिस्तान में या इंडिया में या बांग्लादेश में देखें तो उन्होंने पूरे सब कॉन्टिनेंट को ब्यूरोक्रेसी से कंट्रोल किया था, बट दिस ब्यूरोक्रेसी वाज नॉट इन ब्रिटिश, इधर थी. अच्छा, उसमें जो इन्होंने ऑफिस डिक्लेयर किए, बनाए, प्रोनाउंस किए, आई वुड रादर से असिस्टेंट कमिश्नर का या डिप्टी कमिश्नर का, दे वर सो पावरफुल, दे वर किंग इन देमसेल्व्स. वो कानून साज असम्बली भी थी, वो लेजिस्लेचर भी था, वो जुडिशरी भी थी जिसे हम डिस्ट्रिक्ट मैजिस्ट्रेट कहते हैं, जो फिर 1973 के कॉन्स्टिट्यूशन में सेपरेट हो गई 175(3) के तहत, और वो एग्जेक्टिव भी थी. जो बरतानिया का निज़ाम था कंट्रोल करने का, दैट वाज नॉट थ्रू पॉलिटिकल एग्जेक्टिव, दैट वाज थ्रू ब्यूरोक्रेसी. तो फिर उस लिहाज से सारी पावर्स दी गई थी. अच्छा, जब फिर पाकिस्तान कायम हुआ तो वो ट्रांजिशन होनी चाहिए थी. और मैं इंटरेस्टिंगली आपके ऑडियंस के लिए बताता चलूँ कि जो इंडिपेंडेंस एक्ट है, वो इंस्ट्रूमेंट जिससे पाकिस्तान इंडिया कायम हुए थे, उसका जो सेक्शन 10 है वो मोहम्मद अली जिन्ना साहब के कहने पे इंसर्ट हुआ था, जिसमें जो कॉलोनियल सिविल सर्विसेज थे उनको ख़त्म कर दिया गया था. क्योंकि बाद में वो फिर जब फर्स्ट इंटरिम कॉन्स्टिट्यूशन पाकिस्तान का 1935 वाला ही आया, लेकिन इसी दौरान 1954 में पाकिस्तान की सिविल सर्विस की बुनियाद रखी गई थ्रू अ मैनूवरिंग, जिसे हम सिविल सर्विस ऑफ पाकिस्तान या उर्फ़ आम में CSP कहते हैं, जो भुट्टो ने बाद में ख़त्म की थी, लेकिन अभी तक वो एक लफ्ज़ चलता आ रहा है. तो थिंग्स वेंट वेरी रॉन्ग. इंटरेस्टिंगली पाकिस्तान की जो सिविल सर्विसेज जब 1954 में कायम हुई तो उस वक्त देयर वाज नो लॉ ऑपरेटिंग. तो एक एग्रीमेंट हुआ सपोजिटली, जो पाकिस्तान बंगाल था, NWFP था, सिंध था और पंजाब था, ये पाकिस्तान के सूबे थे. और कैन यू बिलीव कि वो एग्रीमेंट नहीं हुआ था, एंड इट वाज मेड पॉपुलराइज, क्योंकि ब्यूरोक्रेसी की जो तारीख़ है वो वाइट कॉलर क्राइम्स की तारीख़ है, वो अभी से नहीं. बहुत से लोग हमें कहते हैं कि सिविल सर्विसेज अब डिक्लाइन में गई हैं, अभी डिक्लाइन में नहीं, ये बहुत रूथलेस थी हमेशा से. जितना हमें एक्सप्लॉइट सिविल सर्विसेज ने किया है इतना कभी नहीं किया. अभी तो शायद इतनी नहीं है, अब मनी मेकिंग का उसमें कॉन्सेप्ट ज़्यादा है. तो ये टोटल एक इस कौम के साथ या पाकिस्तान की रियासत के साथ ना, जो एक बहुत बड़ा वाइट कॉलर क्राइम अभी तक चलता आ रहा है 1954. और जो आखिरी सिविल सर्विसेज रिफॉर्म्स हुई थी जो इमरान खान साहब ने की थी, वो भी 1954 के रूल्स में एक SRO के ज़रिए हुई थी. तो फिर वी टॉक दैम कि ये कौन से रिफॉर्म्स है कि 1954 के जो रूल्स बने एक मुआहदे के तहत, जो मुआहदा नहीं हुआ था उसको आप चेंज करके रिफॉर्म्स का नाम. बट अगर आप अगर हम पिछले डेकेड्स देखें सरकार के जो भी गवर्नमेंट्स आई, उनमें आपको क्या लगता है कौन सा दौर किसी हद तक बहुत अच्छा था ब्यूरोक्रेट्स के लिए, या ब्यूरोक्रेट्स ने नॉट उनके लिए तो साथ ही अच्छे थे उनके इंटरेस्ट. हाँ, बट ये कि सिविल सर्वेंट जो थी वो लाइक टॉप नॉच किस्म की उन्होंने काम किया है. अच्छा, इसको अपना तीन फेजेस में ले सकते हैं. 1947 से लेके 1969 तक जो हमारा एक पहला फेज़ था, फिर पाकिस्तान वाज डिसमेंबर्ड. फिर दूसरा आप कह सकते हैं जब ये कॉमन आए ग्रुप CSS के 1973-4 से लेके 2002 तक, फिर ज़ाहिर मुशर्रफ साहब के दौर में आया, और उससे लेके अब तक. देयर आर 3 फेजेस. ब्यूरोक्रेसी बहुत ही ज़्यादा मजबूत रही है पहले फेज़ में, बल्कि उसको ब्यूरोक्रेटिक एरा कहते थे. उसमें पॉलिटिशियंस का तो रोल नहीं था. यूब खान साहब 1958 में आ गए थे. उस टाइम में देयर आर सो मैनी अदर रीजंस, उसको आप कनेक्ट नहीं कर सकते एक रीज़न के साथ. उस वक्त ब्यूरोक्रेसी ने थोड़ा बेहतर काम किया. ये कहा जाता है कि उस वक्त सोशल जो वैल्यूज़ थी शायद वो बेहतर थी. फिर जो दूसरा फेज़ है 1974 से लेके 2002 का, उसमें क्योंकि डिमांड्स बढ़ती गई, दुनिया स्पेशलाइज्ड होती गई, और जो कैपेसिटी थी ब्यूरोक्रेसी की वो कम से कम होती रही, क्योंकि जर्नलिस्ट कैपेसिटी थी, इनकी स्पेशलाइज्ड नहीं थी. और जो अब 2002 के बाद जो तीसरा फेज़ है, इसमें ब्यूरोक्रेसी मेरे ख्याल में रेलेवेंट हो गई है. इस ब्यूरोक्रेसी के साथ पाकिस्तान की गवर्नेंस बेहतर नहीं हो सकेगी. और अगर आपने कहा कि नहीं बेहतर हो सकती, तो लाइक जो अभी चल रहा है निज़ाम, वो किस तरीके के साथ चल रहा है? अच्छा, इसका मेरे से ज़्यादा अच्छा जवाब तो हर आदमी दे सकता है. सिस्टम देखिए, हमने अपनी एक्सपेक्टेशंस देखनी है ना.
اگر آپ ساؤتھ ایشیا میں بھی دیکھ لیں تو گورننس کے جتنے بھی انڈیکیٹرز ہیں ہم پیچھے گئے ہیں. مینز اگر آپ ایجوکیشن دیکھ لیں, ہیلتھ دیکھ لیں, سوشل سیکورٹی سروسز دیکھ لیں. اچھا, ایک دوسرا ہمارا ایک یہ بھی آبسیشن ہے کہ ابھی بھی ہم پیپل امپاورمنٹ کی جو بنیادی فلاسفی ہے اس کے اوپر نہیں ہے. بیسکلی دیز آر دی پیپلز ریپرزینٹیو ہو شوڈ بی ڈوئنگ آل دیز تھنگس. لوکل گورنمنٹ کا سسٹم نہیں ہے. وی شوڈ ناٹ ٹاک اباؤٹ اسسٹنٹ کمشنر, ڈپٹی کمشنر اور ASP, DPO. وی شوڈ ٹاک اباؤٹ لوکل گورنمنٹ. ایک آپریشنل گورنمنٹ ہے دیٹ از ناٹ ان پلیس. تو پورا ایک ویکیوم ہے, ٹھیک ہے. اس کے بعد جو ہمارے پروونشل سبجیکٹس ہیں اس پہ کام نہیں ہو رہا, جو ہمارے فیڈرل سبجیکٹس ہیں اس پہ کام نہیں ہو رہا. ایک اور جو فنڈامنٹل ایشو ہے پاکستان کی گورننس کو لے کے جس کو لوگوں کو سمجھنے کی ضرورت ہے, ہم فیڈریشن ہیں. اور ایک فیڈریشن اگر آپ 1940 کی ریزولوشن دیکھیں یا محمد علی جناح صاحب کے نکات بھی دیکھیں, وہ فیڈریشن اور کنفیڈریشن کے درمیان ایک ریاست بنانے کا مطالبہ ہوتا ہے. تو ابھی تک پاکستان میں اس چیز پہ کنسنسس ہی نہیں ہوا ڈیفیکٹو پاورز کی جانب سے کہ پاکستان کو فیڈریشن کے طور پہ چلایا جائے. یہ ایک بہت بڑا ایشو ہے. پھر پولیٹیکل امپاورمنٹ نہیں ہے. پولیٹیکل امپاورمنٹ کے بغیر, اس سے کیا مراد ہے پولیٹیکل امپاورمنٹ؟ دیکھیں اب جو بیوروکریسی کے اختیار ہیں وہ کس کے پاس ہونے چاہیے؟ پولیٹیکل ایگزیکٹو کے پاس. دیکھیں سپریشن ہو گئی, مقننہ علیحدہ ہو گئی, عدلیہ علیحدہ ہوگی. اب جو ایگزیکٹو ہے, ایگزیکٹو میں جو پولیٹیکل ایگزیکٹو ہے دیٹ شوڈ بی مور اسٹرانگ, دیٹ شوڈ بی اسٹرانگر دین بیوروکریٹک ایگزیکٹو, امپلیمنٹنگ ایگزیکٹو. انفارچونیٹلی جو ہماری پولیٹیکل ایگزیکٹو ہے ان کی وہ کوالٹی نہیں ہے. کسی بھی پولیٹیکل پارٹیز کے پاس منسٹر مٹیریل ہی نہیں ہے. اگر آپ یہ دیکھیں, اگر اف یو ٹاک اباؤٹ موسٹ پاپولر پولیٹیکل پارٹیز ان پاکستان, اگر ان کو 4 صوبوں میں اور وفاق میں حکومت مل جائے تو ان کو 125 ایسے منسٹرز چاہیے جن کی کیپیسٹی 10 ٹائمز زیادہ ہو بیوروکریسی سے. تو آپ کو پولیٹیکل پارٹیز میں ہارڈلی 1 2 3 سے زیادہ ایک منسٹر ایک جگہ ٹکتا نہیں ہے 1 سال سے زیادہ. مطلب دیٹس دا بگیسٹ آئی تھنک میرے خیال سے سائن کہ اگر ایک بندہ اکانومی کے لیے آ رہا ہے, وہ اگلا کچھ عرصے بعد ریلوے پہ چلا گیا ہے, وہ پھر دفاع کا لگ گیا ہے. ابھی آج کل کی اگزامپل آپ دیکھ لیں, پولیٹیکل پارٹیز کے پاس جو ان کا گورننس کا ہیومن ریسورس ہے وہ نہیں ہے. اور تھوڑا سا یہ بتائیں کہ جو اب اگین جو عام ایک بندہ ہے, وہ لیٹس سے پنجاب کی ہم اگزامپل لیں یا آپ سندھ کی اگزامپل ہیں, جو ایک پرسیپشن ہے میرے خیال سے عوام کے اندر, وہ یہ کہ اب آئی تھنک دونوں ہیں کہ گورنمنٹ جو ہے وہ بیوروکریٹس کو چلاتی ہے یا بیوروکریٹس گورنمنٹ کو چلاتے ہیں. چلیے اس کو ایسے دیکھ لیتے ہیں, جو لائق ہوگا, ایبل ہوگا, اچھا وہ چلائے گا. اب یہ کون چلاتا ہے آپ بہتر سمجھ سکتے ہیں. لیکن آپ کو کیا لگتا ہے کہ جو بھی گورنمنٹ آتی ہے, لائک جو آپس کا ریلیشن شپ ہے وہ کس طریقے, بیکاز اگین آپ پرانے بیوروکریٹ سے بات کریں, میں نے جب آئی ریمبر عمران خان صاحب کے ساتھ ہم نے وہ پوڈ کاسٹ کیا تو ان کو میں نے کہا کہ آپ نے تقریروں میں کہا تھا کہ وہ میرے پاس 200 لوگ تیار ہیں اور وہ آئیں گے اور صحیح کریں گے. 2-4 لوگ نظر آئے بٹ وہ اپنی سیٹ پہ نہیں بیٹھ سکے. مطلب اسد عمر آئے, چینج کر دیا, اور لوگ آئے. اب انہوں نے کہا جی ہمیں بیوروکریٹ سے نہیں چلنے دیا, ہمیں کوئی سپورٹ نہیں کر رہا تھا, ہم لوگ نئے تھے, ہم لوگ پہلے تو 1 سال ہمیں سمجھنے میں ہی لگا کہ یار یہ سسٹم چلتا کیسے. ہم لوگ تو فائل بھجوا دیتے تھے اور 6 مہینے پتہ چلتا تھا اس پہ کام ہی نہیں ہو رہا, وہ یہاں گئی ہوئی ہے, وہاں گئی ہوئی ہے. سو جو اندر کا سسٹم ہے وہ کس طریقے کے ساتھ آپریٹ ہے؟ دیکھیے کیپیسٹی کا ایشو ہے. ہم بیوروکریٹس کی یا پولیٹیکل ایگزیکٹو کی, اگر ان کی کیپیسٹی نہیں ہوگی وہ بیوروکریٹس کو کبھی نہیں چلا سکیں گے. اور ہمارا بنیادی مقصد یہ ہے کہ جو پاکستان کی بیوروکریسی ہے وہ ایک جنرلسٹ اور ریڈنڈنٹ بیوروکریسی ہے. اچھا میں تھوڑا سا آپ کو پیچھے لوں گا, جب آپ کہتے ہیں کہ کیپیسٹی نہیں ہے, اس کا مطلب آپ کا کیا ہے؟ بیکاز اگین عام بندہ جو دیکھ رہا ہے وہ تو ہوگا کہ یار میں ایک منسٹر ہوں, میں سرکار, ایک پارٹی آئی ہے حکومت میں, میرا کام ایک ڈیسیجن لینا ہے, اور وہ منسٹری ایک لے لیتے ہیں ایگزامپل, ایک منسٹری کے اندر سیکرٹری لیول پہ کر دیا کہ یار اب آپ اس کو امپلیمنٹ کریں. اب تو وہاں سے آگے گیم شروع ہونی ہے, تو پاور اس سے کیا؟ میں آپ کو ایک چھوٹی سی ایک ٹریل سناتا ہوں, بتاتا ہوں. آج سے 7-8 مہینے پہلے لاہور ہائی کورٹ نے ایک ججمنٹ دی کہ ایریٹک پوسٹنگ نہیں ہوگی. مینس کہ جو جس گریڈ میں آفیسر ہے اس میں لگے گا. مینس کہ اگر 19ویں اسکیل کی ڈپٹی کمشنر کی پوسٹ ہے تو 19ویں کا لگے گا, 18ویں اسکیل کا یا 17ویں کا نہیں لگے گا. اب ہائی کورٹ نے ایک ججمنٹ دے دی. اب وہ ججمنٹ جب آئی تو بیوروکریسی کا انٹرسٹ اس سے بڑا وائلیٹ ہونا تھا, کیونکہ
लोगों ने जंप इन करके लगना था. ना जुडिशरी में है ना आर्मी में, किसी भी इदारे में ऐसा नहीं है, लेकिन ब्यूरोक्रेसी में है. उन्होंने केयर टेकर गवर्नमेंट से एक ऑर्डिनेंस पास करवा लिया. अब ऑर्डिनेंस होना था. अब केयर टेकर गवर्नमेंट की जब कैबिनेट के पास या ये समरी गई होगी तो दे इवन वुड हैव नॉट थॉट कि ये इसके पीछे क्या है, इसके पीछे क्योंकि कंटेम्प्ट आ रही थी, लेकिन उन्होंने कर दिया. वी वर जस्ट सेइंग, अब जो केयर टेकर गवर्नमेंट है उसको इसके बारे में हम बुरा भला नहीं कह सकते, क्योंकि दे आर एक्चुअली देयर टू कंडक्ट इलेक्शंस. अब नॉलेज में नहीं इतनी होगी कि यार अब नई गवर्नमेंट आई है, वही सेम जो है. अब उसने लेजिस्लेट होना है, क्योंकि ऑर्डिनेंस की उम्र ख़त्म हो गई. अब उसने लेजिस्लेट होना है, अमेंडमेंट होनी है PCS एक्ट में, तो वो सेम असेंबली में चला गया. तो अगर वो कैबिनेट के सामने पेश हुआ है या लेजिस्लेटिव असेंबली की कमेटी के सामने पेश हुआ है, तो जो लेजिस्लेटर्स हैं दे शुड हैव द कैपेसिटी टू नो कि व्हाट इज़ दिस. अब ये कॉमन चीज़ है. अगर हम किसी को भी कहें कि अगर आपके पास एक फ़ाइल आती है उसमें ये है कि एक 17वें स्केल को 19वें ग्रेड में लगाया जा सकता है, तो क्या हमें पता नहीं चल जाएगा कि पूरा गवर्नेंस सिस्टम तबाह होगा, सिफारिश आएगी और वो लॉ जो है वो 10 लाख मुलाजमीन को कवर करेगा, जितने भी पंजाब पुलिस के. फिर आप हेड मास्टर को उठा के EDO बना दें, EDO को DG बना दें. तो दीज आर कैपेसिटी क्राइसिस. और ये मैंने आपकी छोटी सी एग्जांपल दी. इसके अलावा फिर जब हम बात करते हैं ना, ये लोगों को समझना चाहिए कि जब वो सबसे लाइक लॉ मेकर होना चाहिए, क्योंकि उसकी लॉ मेकिंग ब्यूरोक्रेसी इम्प्लीमेंट करेगी और अदलिया उसकी तशरीह करेगी. अगर लॉ मेकर को लॉ मेकिंग का नहीं पता, कोई भी पाकिस्तान में फ़र्ज़ करें कि वीमेन राइट्स के ऊपर हमने लॉ मेकिंग करनी है, तो अनफॉर्चुनेटली जो मेरी ऑब्जर्वेशन है कि हमारी जो लेजिस्लेचर है उसमें फ़र्ज़ करें कि अगर 341 मेंबर्स हैं या 391 हैं, 371 हैं, जितने भी हैं, उस कॉन्सेप्ट के ऊपर लेजिस्लेट करने की कैपेसिटी नहीं है. फिर वो ब्यूरोक्रेसी का जो डिपार्टमेंट आएगा दे विल प्ले देयर रोल. वो कैपेसिटी नहीं होगी, वो निकाल जाएंगे. और इसमें लेकिन आपने बहुत ज़्यादा जिक्र मेरे ख्याल से सारी कॉन्वर्सेशन में कैपेसिटी और ये मतलब इन लोगों के अंदर है ही नहीं है. सो अच्छा नहीं, लेकिन जो मेरा क्वेश्चन इसमें ये कि जो अकेडमी है उधर क्या हो रहा है फिर? कौन सी अकेडमी? जो सिविल सर्विसेज अकेडमी है, लोग आते हैं, तैयार होते हैं, मतलब एक आम बंदा तो नहीं कि यार ये तो नहीं है ना बस एग्जाम पास किया आ गया है. वो एक ट्रेनिंग, जैसे फौज में एक ट्रेनिंग है, एक जर्नलिस्ट है वो काम करता है. तो कुछ थोड़ा सा अगर आप बताएं कि जो अकेडमी है वहाँ क्या हो रहा है? इसको हम थोड़ा सा ऐसे कर लेते हैं कि जो प्रेजेंट कैपेसिटी है ना, प्रेजेंट कैपेसिटी है ब्यूरोक्रेसी की, उसको 5 टाइम्स बेहतर होने की ज़रूरत है. मैं समझता हूँ. अब जो प्रेजेंट कैपेसिटी में जो दूसरे अलाइन डिपार्टमेंट हैं या अलाइन पॉलिटिकल पार्टीज़ की कैपेसिटी आपने शेयर की, इट गोज़ ऑन टू शो, हमें मालूम होना चाहिए कि हम किस कैपेसिटी क्राइसिस से गुजर रहे हैं. इसलिए तो हमसे उस तरीके से काम नहीं हो रहा जिस तरीके से होना चाहिए. अभी आपने ये बात की कैपेसिटी की, क्योंकि इफ़ यू हैव कैपेसिटी even in Pakistan, as a private person, as a private organization, as a private institution, you can flourish. अब अगर आप सरकारी स्कूल में देखिए, मॉन्टेसरी टीचर है सरकारी स्कूल में या प्राइवेट स्कूल में, प्राइवेट स्कूल्स वालों की कैपेसिटी भी है, इंटेंट भी है, दे आर परफॉर्मिंग बेटर. मैं आपको एक छोटी सी और एग्जांपल अगर आप मुझे अलाउ करें तो एक ऑर्गेनाइजेशनल मॉड्यूल की देता हूँ कि अगर आप पंजाब के सेक्रेटेरिएट में जाएँ या किसी भी सेक्रेटेरिएट में जाएँ तो यू वुड सी के देर आर सो मैनी ऑर्गेनाइजेशन, देर आर सो मैनी डिपार्टमेंट्स. अगर आप पंजाब में जाएँ तो आपको राइट साइड पे एक बैंक ऑफ पंजाब नज़र आएगा. दैट इज़ आल्सो पब्लिक सेक्टर ऑर्गेनाइजेशन. अब उसका मॉडल चेक करें. देर इज़ नो क्लास सिस्टम, कोई क्लास सिस्टम नहीं है. उस तरह ही मैनेजर है, उस तरह ही कैशियर है. एक बहुत बड़ा हॉल रूम है, हर एक AC रूम में बैठा है, क्योंकि सबको गर्मी लगती है, सबको है, बहुत ऑपरेशनल हैं, उधर लोग आते हैं जो भी उनका बैंकिंग सेक्टर है, और शाम को एडमिनिस्ट्रेटिवली, फाइनेंशियली, रिकॉर्ड मैनेजमेंट वो सारी की करते हैं. वंस आई टॉक टू दी मैनेजर कि आप रोज़ाना कितनी ट्रांजैक्शंस करते हैं, ही टोल्ड मी कि 3000+ ट्रांजैक्शंस हम डेली करते हैं. Okay. और वो बड़ा अच्छा इन्वायरमेंट है. आप जाएँ 5-10 मिनट में आपका काम हो जाएगा, आपकी कोई शिकायत नहीं होगी. एंड दे आर गिविंग
वेरी गुड सर्विसेज. अब उसके साथ पहले, अब तो चेंज हो गया, पहले हायर एजुकेशन डिपार्टमेंट था. अब आप उसकी ओरिएंटेशन देखेंगे, उधर एक किंग बैठा हुआ है, एक सेक्रेटरी साहब हैं, उसका फिर एक साथ रूम होता है, वो रेस्ट करने वाला, एक दूसरा रेस्ट वाला रूम है, फिर उधर 2-3 एसीज लगे हैं, फिर एडिशनल सेक्रेटरी आएंगे, उधर 2-3 एसी लगे होंगे. फिर व्हेन यू गो टू सेक्शन ऑफिसर्स या दूसरा है, अब क्लास सिस्टम शुरू हो गया, नहीं जा सकते हो तो मेज उधर एसी नहीं है, मेज के उनको गर्मी नहीं लगती. अब इन्वायरमेंटली स्ट्रक्चरली अभी हम उस कोडेड लॉज या ऑपरेशंस की तरफ नहीं आए. उधर से अगर आपने एनओसी लेना हो ना, मीन्स के जब मैंने अप्लाई करना था तो मैंने एनओसी लेना था, और एनओसी के लिए मुझे बहुत जलील होना पड़ा था. मतलब एक छोटा सा वो सर्विस प्रोवाइड नहीं कर सकते. एंड वी आर नॉट टॉकिंग अबाउट के दे विल बी प्रोवाइडिंग हायर एजुकेशन के स्टैंडर्ड्स अचीव करेंगे. अब इतने ज़्यादा इश्यूज़ हैं. और अगर आप उसी पंजाब बैंक में जाएंगे, अगर आपकी एंट्री हुई है पहले जगह पे, तो वो मैनेजर तक थ्रू देयर ऑपरेशनल सिस्टम या जितने भी ऑपरेशंस हैं चली जाएगी. इधर अब पता ही नहीं है, वो फाइल में कागज़ चेंज करें, फाइल चेंज कर दें, सारा कुछ कर दें. तो व्हेन आई टॉक अबाउट कैपेसिटी, इसमें एचआर की कैपेसिटी है, इसमें ऑर्गेनाइजेशनल कैपेसिटी है, इसमें जो ऑपरेशंस की कैपेसिटी है, लॉज की कैपेसिटी है, उसको सिंप्लीफाई करने की ज़रूरत है. सिंप्लीफिकेशन ऑफ लॉ एंड इन्हेंसिंग द कैपेसिटी ऑफ एचआर, ये आपकी ऑर्गेनाइजेशन खड़ा करता है. और गवर्नेंस क्या है, पंजाब के पास 500 से ज़्यादा इदारे हैं, पाकिस्तान के 200 से 225 इदारे हैं. अच्छा एचआर हो, अच्छे मॉड्यूल्स हों, ऑपरेशंस हो, मेरिट हो, मुल्क आगे बढ़ जाते हैं. कोई रॉकेट साइंस तो नहीं. जो ब्यूरोक्रेसी है, उसके ऊपर ब्यूरोक्रेसी को कौन चला रहा है? लाइक वो जो एक लेट्स से यूनिट है ब्यूरोक्रेसी का. नॉर्मली अब जैसे बैंक है ना, बैंक का एक बोर्ड होगा, कंपनी है तो कंपनी के चलने सीईओ है, उसके एडवाइजर्स होंगे. सो अगर इसके अंदर आपने लेजिस्लेशंस करनी है, कोई भी चीज़ करनी है. वेरी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन एंड इट्स वेरी एप्रोप्रिएट क्वेश्चन. बिकॉज अब मैं असल में अगेन लेमैन टर्म में, कि यार अगर एग्जांपल है फौज की मैं दे रहा हूँ, तो एक चीफ है जो बैठा है, कि वो कहेगा कि भाईजान ये. अब बिकॉज जड़ जो है मसला कि वो हम कह रहे हैं, अगर ब्यूरोक्रेसी है तो उसको अगर हमने चीज़ें करनी है, सही करना है, उसमें लेट्स से एग्ज़ाम ही अगर हमने उसी एक आ जाए कि यार कौन आएगा कौन नहीं आएगा, अंग्रेज़ी को ज़्यादा हमने तरजीह देनी है, तो वो क्या पार्लियामेंट से होगी, वो क्या सेनेट से करें? मैं दोबारा आपके क्वेश्चन की बेसिक में जाता हूँ. किसको करनी चाहिए और जिनको करनी चाहिए क्या वो कर रहे हैं? दिस इज़, आई माइट रिफ्रेज इट. पॉलिटिकल एग्जेक्टिव जो है उसने ब्यूरोक्रेसी को लीड करना है, वो उसको आंसरेबल है. फिर वो ज़ाहिर पार्लियामेंट्री सिस्टम है, एक ही लेजिस्लेचर मुकन्ना से इंतज़ामिया निकलती है, तो उसकी अकाउंटेबिलिटी लेजिस्लेचर ने भी करनी है, जो कि ज़ाहिर नहीं हो रही. अब इफ़ यू टॉक अबाउट पंजाब, तो पंजाब की ब्यूरोक्रेसी की जो अकाउंटेबिलिटी है वो कौन करेगा? पंजाब का वज़ीर आला और उसकी कैबिनेट और पंजाब असम्बली. ठीक है. अब ये दोनों नहीं कर रहे हैं, और जो उसकी एडमिनिस्ट्रेटिव जो है वो करेगा चीफ सेक्रेटरी, क्योंकि ही इज सपोजिटली द हेड ऑफ द इंस्टीट्यूशन. एंड वी लिव इन अ प्रिमिटिव एज. हम प्रिमिटिव एज में रहते हैं और ट्राइबलिज्म, ट्राइब्स का शिकार है. अब चीफ सेक्रेटरी की जो अपनी सर्विस है PAS, उसको वो कभी नहीं तंग करेगा, चाहे वो करप्ट है, चाहे वो क्रिमिनल रैकेट के मालिक है. आप अगर एस्टैब्लिशमेंट डिवीजन से देख लें कितने PAS या PSP ऑफिसर्स के खिलाफ कार्रवाई हुई है, तो यू विड बी सरप्राइज टू नो नथिंग, क्योंकि वो पॉलिटिकल एग्जेक्टिव के मातहत, क्योंकि इसमें एक फेडरलिज्म का भी इशू है, वो हम बाद में थोड़ा उसको देख लेंगे. तो इन अ वे ब्यूरोक्रेसी जो है वो अनचेक्ड जा रही है. नॉट ओनली ब्यूरोक्रेसी, पाकिस्तान में जो सारे इंस्टीट्यूशंस हैं वो अनचेक्ड जा रहे हैं. मसलन जुडिशल होना ये चाहिए कि पाकिस्तान के सेनेट को या पार्लियामेंट को चेक्स एंड बैलेंस के सिस्टम के तहत जुडिशरी को भी देखना चाहिए, बट दे आर इंडिपेंडेंट. डिफेक्टो आप ब्यूरोक्रेसी को भी इंडिपेंडेंट कह सकते हैं. एवरीवन इज़ इंडिपेंडेंट. और डेमोक्रेसीज़ में सबकी क्योंकि करती है अवाम उसकी अकाउंटेबिलिटी, तो पाकिस्तान में क्योंकि अवाम को भी उस लिहाज से सहूलत मुयसर नहीं है अकाउंटेबिलिटी करने की, तो आवर सिस्टम गोज़ विदाउट एनी अकाउंटेबिलिटी. लेकिन अब आपने कहा कि लेट्स से पंजाब है, एग्जांपल एक ले लेते हैं, तो उसने सारा का सारा नीचे सिस्टम को सही करना है. अब एक पॉलिटिशियन है, ये वज़ीर आला है, वो क्यों जाके सबको मेरिट और उस तरफ ले आएगा? बिकॉज अगर वो ले आता है तो लोग आगे खड़े होने लग जाएंगे, लोग स्टैंड लेने लग जाएंगे, भाईजान ये जो फाइल है ये यहाँ से यहाँ कैसे जा रही है. एक काबिल अगर आप बंदे को ले आएंगे तो वो सवाल करेगा. सो डोंट यू थिंक कि इट्स अदर वे अराउंड कि ये तो पॉलिटिशियन ने जान के जो है वो
یہ کیپیسٹی میں بھی وہ نہیں بڑھا رہے کہ اگر ایک اچھے لوگ آنے ابھی تو بیکاز چیف سیکرٹری ہے وہ تو سیلیوٹ آپ نے پکچرز بھی بلکہ دیکھی ہوں گی کچھ پرانی کہ وہ چیف سیکرٹریز جو ہیں وہ سیلیوٹس کر رہے ہوتے ہیں اور وہ عجیب ہی مطلب وہ اس نے اپنی پوسٹنگ پکی کرنی ہے ایگزیکٹلی اس نے اپنی پوسٹنگ تو پھر بیچارے بیوروکریٹ یا بیوروکریسی کا تو نہیں ہے نا وہ تو پھر یہ کہ جو اس سے اوپر ایک ہے اس کی طرف سارے دیکھ رہے ہیں. دیکھیں آپ اس کو دیکھ لیتے ہیں کہ آپ کے پاس مارجنس ہیں اٹ کین بی ویری ٹیکنیکل. ہماری ڈسکشن بہت ٹیکنیکل ہو جاتی ہے. میں آپ کو ایک ایگزامپل دیتا ہوں تھوڑی سی. آئی واز ونس ان اے ڈپارٹمنٹ تو آئی کیم ٹو نو کہ میرا سیکریٹری جو ہے وہ ہی از ان کنسلٹیشن ود اے کانٹریکٹر. تو وہ 3 لے کے جاتا ہے اس کے پاس ٹینڈر کہ اگر آپ یہ ٹینڈر کروائیں گے تو میں 50 لاکھ لوں گا. یہ ٹینڈر اگر آپ نے اپروو کروانا ایک ڈاکومنٹ تھا ٹینڈر سے پہلے یہ کروائیں گے تو میں 75 لاکھ لوں گا اور یہ ٹینڈر کریں گے تو میں 1 کروڑ لوں گا. یہ نو اٹس اپ ٹو یو. تو مجھے کسی لحاظ سے پتہ چل گیا تو آئی جسٹ تھاٹ کہ چلیں اس کے ساتھ نا سیکرٹری صاحب کے ساتھ شرارت کرتے ہیں. اب فائل میرے پاس آئی تو میں نے وہ آپ کو پتہ ہے کہ پلیس کر دیتے ہیں ڈاکومنٹ ساتھ تو وہ ڈاکومنٹس اپروو ہو جاتا ہے نوٹنگ پہ تو ڈاکومنٹس آپ نکال دیتے ہیں. تو میں نے وہ جو ڈاکومنٹ پورا تھا وہ پورے کا پورا پرنٹ کر دیا نوٹنگ کے اوپر. اب وہ نکالا نہیں جا سکتا تھا اس کا پیجنگ اس لحاظ سے ہوگی تو وہ گیا تو وہ پھر نہیں ہو سکا. آئی جسٹ وانٹ ٹو سے کہ جو سیکشن آفیسرز ہیں جو ڈپارٹمنٹس کے پرائمری آفیسرز ہیں یا اسسٹنٹ کمشنرز ہیں اگر وہ بہتر پرفارم کریں ان دیئر اون کیپیسٹی آئی ایم ناٹ ٹاکنگ اباؤٹ اسٹرکچرل تو دے کین گیو ریلیف. لیکن یہ کانسیپٹ ہی غلط ہے کہ لوگوں کا بیوروکریسی سے یہ توقع رکھنا کہ دے شوڈ بی پرووائڈنگ ریلیف. ایکچولی دیز آر دی پولیٹیکل گورنمنٹس. آئی ایم ناٹ ٹاکنگ اباؤٹ پولیٹیشین آئی ایم ٹاکنگ اباؤٹ پولیٹیکل ایگزیکٹو. یہ ان کا کام ہے ریلیف فراہم کرنا اور وہ پھر بیوروکریسی سے کروائیں. ایک بیوروکریسی کی ایک جسٹیفیکیشن یہ بھی ہے کہ دے سے وی آر امپلیمنٹرس اور یہ ہمارے لیے بہت مشکل ہے کہ ہم ان لافل چیز کو بھی امپلیمنٹ نہ کریں کیونکہ ہم پہ پریشر ہے گا ہم نے تو کرنا ہے. تو آئی تھنک کہ اگین پولیٹیکل ایگزیکٹو نیڈس ٹو ریز اٹس کیپیسٹی کیونکہ یہ شاید آپ کو بھی یا ویوز کو بھی یہ چیز اتنی ڈائجسٹ نہ ہو رہی ہو. لیکن جو گورننس کا سسٹم ہے یہ بنیادی طور پہ لائک لوگوں کا سسٹم ہے. یہ نہ لائک لوگوں کا سسٹم نہیں. تو سارے جو ہے وہ آپ مطلب میں نے تو بہت پولیٹیشینز اور پولیٹیشین بھی کیا مطلب ٹاپ ٹیئر کے ساتھ ہم لوگ بات کرتے ہیں. مطلب آپ 1-2 کے ساتھ میں نے کہا کہ کلائمیٹ چینج کے اوپر ہم کو ڈسکشن اس کو بیچارے کو پتہ بھی نہیں ہے کلائمیٹ چینج کیا ہے. وہ منسٹر ہے اور لائک اے بگ منسٹر. اب لیٹس سے کہ اگر وہ دنیا میں کوئی جا کے ٹریول کر رہا ہے بات کر رہا ہے تو اس نے کیا جا کے بات کرنی ہے. اس نے تو دا ہول سسٹم از کیا کہ آپ نے آنا ہے آپ نے پہلے تو بلے بلے واہ 2-4 مہینے اپنی پارٹیز کرنی ہے پھر اس کے بعد اچانک پاکستان میں انفارچونیٹلی کچھ ایونٹ ہو جانا ہے. تو سروائیول کی جنگ ہے نا بیسیکلی. تو اس لیے تو ہمارا یہ حال ہے مینس کہ اب جو اگر آپ نے دیکھا ہو پاکستان کے پرائیویٹلی میں نے کام کیا پاکستان از اے ویری اسٹرینج نیشن. آپ کو انتہائی ٹیلنٹڈ لوگ نظر آئیں گے پھر آپ کو انتہائی ڈفرس لوگ نظر آئیں گے. یہ نہیں ہے کہ ہمارے پاس سمبلزم یا انسپریشنز نہیں ہیں. وی ہیو کیونکہ 6 ملین سے زیادہ تو ہمارا ڈیاسپورا ہے. پوری دنیا میں انہوں نے دیکھا ہے کہ دنیا کہاں پہ چلی گئی ہے. پیپل آر ٹیلنٹڈ پیپل آر ورکنگ ہیئر. مینز ابھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ جہاں سے یہ سوشل میڈیا انڈیپینڈنٹ ہوا ہے ہمارا میوزک بہتر ہوا کیونکہ مونوپلی ختم ہوئی. دے آر پرفارمنگ بیٹر. ہماری ریزننگ کافی بہتر ہوئی ہے. ہماری پولیٹیکل ڈسکشن بہت بہتر ہو گئی ہے. جب تک مونوپلی تھی الیکٹرانک میڈیا کی تو ہمیں وہی چیزیں ملتی تھیں. تو آئی تھنک کہ وہی اس کے کچھ اور ایشوز بھی ہیں ہم ڈسکس کر سکتے ہیں کہ پاور لوگوں کے پاس آئے لوگ اپنے لوگوں کو منتخب کریں پھر وہ ان کو اکاؤنٹیبل کریں اور پولیٹیکل پارٹیز بھی تھوڑا اپنے آپ کو ریفارم کر کے اچھا HR لے کے آئیں. لیکن وہ ایک ایوولوشن کے ذریعے. بیوروکریسی اگر ہم بات کریں اگین ہم امریکہ یا ویسٹ میں نہ آ جائیں بیکاز ظاہر ہے ان کے ساتھ تو اس طرح مقابلہ کرنا ان اے سینس کہ وہ کانٹیکچولائز کرنا اس کو پاکستانی اس میں بڑا وہ ہے. بٹ جو ہمارے آس پاس کے ممالک ہیں ان میں آپ کو کیا لگتا ہے کہ کون سی ہمارے پاس بیسٹ ایگزامپل ہے بیوروکریسی کی جو کلوزسٹ ٹو ہماری طرح ہے بھی انڈیا کے علاوہ جو ہے یا انڈیا بھی ایون اچھا انڈین اور جو اپلائی ہو سکتی ہے یہاں. اچھا جو انڈین پولیٹیکل ایگزیکٹو ہے یا جو انڈین موسٹ ان کا جو
عوام ہے وہ بھی اپنی بیوروکریسی سے خوش نہیں ہے. اچھا انڈیا اور پاکستان میں فرق کیا ہے کہ جو انڈین پرائیویٹ سیکٹر ہے نا اس نے انڈیا کو کھڑا کیا. بیوروکریسی اچھا یہ پاکستان میں کانسیپٹ ہی فنڈامنٹلی رانگ ہے کہ وی آر ایکسپیکٹنگ کہ بیوروکریسی پاکستان کو کھڑا کرے گی. بیوروکریسی تو وہی بیوروکریسی پوری دنیا کی جو بیوروکریسیز ہیں وہ بنیادی طور پہ ریگریسو فورسز ہیں, دے آر ناٹ پروگریسو فورسز. اب جو انڈیا کو کھڑا کیا یا ہوا ہے یا نہیں ہوا یہ بھی ایک ڈبیٹ کی بات ہے. بہرحال ان کے اکنامک انڈیکیٹرز بہتر ہوئے ہیں, کلچرل انڈیکیٹرز ان کے کم ہوئے ہیں. اب ان کے جو اکنامک انڈیکیٹرز بہتر ہوئے تو اس میں ان کے پرائیویٹ سیکٹر کا بہت زیادہ رول ہے. پھر اچھی سمپلیفائی لیجسلیشن ہے, پھر ان کی ایک بہت بڑی پاپولیشن ہے, پھر ریلیجس ایکسٹریمزم نہیں ہے. دیر آر سو مینی ایشوز. ہمارے دوسرے ایشوز ہیں, ریلیجس ایکسٹریمزم تو بہت ہے وہاں بھی ویسے. اچھا نہیں پورٹریٹ اس لحاظ سے نہیں ہوئی جس لحاظ سے ہماری ہوئی. دیٹس ٹرو. ایک کیونکہ ہمارے ریئلی گڈ ان پی آر نا, مطلب وہ پی آر ان کی اتنی وہ ہے کہ لیکن جو بھی ہماری ڈسکشن ہے یہ ان کے پرائیویٹ سیکٹر کو ایڈوانٹیج دے رہی ہے نا. پرائیویٹ سیکٹر کی وجہ سے انڈیا اوپر گیا. بیوروکریسی کے ان کے بھی وہی سیم ایشوز ہیں اینڈ دے آر آلسو دیر از اے نیشنل ڈبیٹ ان انڈیا کہ انڈین بیوروکریسی شوڈ بی, لیکن وہ تھوڑی سی ہم سے شاید بہتر ہے کیونکہ ادھر اکاؤنٹیبلٹی چیک بہتر ہے. ہمارے اکاؤنٹیبلٹی چیک اس لحاظ سے بہتر نہیں. تھوڑا سا بتائیں کہ جو اوور آل فوج کا کیا کردار ہے بیوروکریسی کے اندر؟ اٹس دی موسٹ ٹف کویشچن. اچھا یہ بھی بہت اگین ویری ریشنلی ابھی نہیں, جنرلی اگر آپ لائک ہولسٹکلی دیکھیں کہ دا کردار ان دا پالیٹکس کمپیئر ٹو دا بیوروکریسی بہت کم. اوکے اچھا یہ بھی میں آپ کو تھوڑی سی نا متس بڑی آنیسٹلی بتانا چاہوں گا کہ اسسٹنٹ کمشنر یا ڈپٹی کمشنر تک تو ہم نے دیکھا ہے بہت ہو سکتا ہے کہ ان کی انٹروینشن ہو, لیکن جو ہماری جاب ڈسکرپشن ہے, if we talk of a job description, I don't think کہ کوئی انٹروینشن ہے. اور یہ ڈبیٹ بیوروکریسی میں موجود رہتی ہے کہ کیوں جب کبھی کبھی کرٹیسزم ہوتا ہے بیوروکریسی کے اندر تو دے سے کہ وی ہیو انڈیپینڈنس لیکن ہم کام نہیں کرتے. سول سرونٹ کے جو ایگزامز ہیں ان کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے کہ وہاں کیا کچھ چینج ہونے کی ضرورت ہے؟ بیکاز ابھی پچھلے کچھ عرصے سے آیا تھا کہ جو کوالٹی ہے وہ کم سے کم ہوتی جا رہی ہے, اور اس میں آئی ڈونٹ نو کیا بعد میں کوئی چینجز ہوئی ہیں یا نہیں, بٹ اس میں کرائٹیریا وائز یا جنرلی جو ہے وہ ابھی کیا دیکھا جاتا ہے؟ اور انگریزی تو آف کورس کہ جی بس ایسے لکھنے آنا, جو دوست کر رہا ہوتا ہے جی میں کتابیں پڑھ رہا ہوں بس ایسے لکھنے ہیں. اچھا اگر سی ایس ایس کو آپ دیکھیں تو بنیادی طور پہ یہ کہا جاتا ہے کہ یہ کمپیٹیٹیو ایگزام ہے. یہ کمپیٹیٹیو ایگزام نہیں ہے, یہ تو ایک کوٹے کا ایگزام ہے کہ پنجاب کا اتنا ہے, کے پی کے کا اتنا ہے, بلوچستان کا اتنا ہے, سندھ کا اتنا ہے, جے کے کا اتنا ہے, اور گلگت بلتستان کا ہے. ٹو بگن ود اٹ از ناٹ اے کمپیٹیٹیو ایگزام. ہاں کمپٹیشن ہے ود ان دوز کوٹاس, اور کچھ پوائنٹ میرے خیال میں اوپن کمپیٹیٹیو اوپر ہوتا ہے. اچھا یہ امتحان میں ہم تھوڑی سی ڈبیٹ کر لیتے ہیں کہ ایک گروپ ہے آڈٹ اینڈ اکاؤنٹس گروپ, اس کا اگر ہم نے ٹوٹل سوری گروپس کتنے ہیں؟ 12 گروپس ہیں. اگر ایک آڈٹ اینڈ اکاؤنٹس کا گروپ ہے تو اس کا ایچ آر اگر ہم نے لے کے آنا ہو تو ہم کوشش کریں گے کہ کوئی چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ ہو اور اس کو بعد میں ایڈمنسٹریشن سکھا دی جائے تو وہ ایک اکاؤنٹنٹ کا ایڈمنسٹریٹر بن جائے. اب ادھر ایک انگلش لٹریچر کا آدمی چلا جائے گا تو آئی تھنک کہ جب آپ 27, 28, 29 سال کے ہو جائیں تو پھر مشکل ہو جائے گا. جو سی ایس ایس کا یا پی ایم ایس کا یا جتنے بھی سول سروسز کے ایگزامینیشنز ان کو اسپیشلائزڈ کرنے کی ضرورت ہے. ابھی پچھلے ہفتے میں نے مشاہد حسین سید صاحب کا انٹرویو کیا تو وہی ٹاک ڈفرینٹلی. تو میں نے سر سے کہا کہ میں نے مشاہد صاحب سے پوچھا کہ سر آپ سے میں نے یہ پوچھنا ہے کہ جو ہماری فورن سروس آف پاکستان ہے اس کی کوالٹی کیسی ہے, کیونکہ فورن پالیسیز تو ہم بڑی اچھی بنا لیتے ہیں, کیا وہ امپلیمنٹ کرنے کی ایف ایس پی میں کوالٹی ہے؟ پھر میں نے ان کو ایک ایگزامپل دی کہ جب عمران خان صاحب وزیر اعظم تھے تو انہوں نے 1-2 دفعہ بات کی تھی ایف ایس پی کی کوالٹی کو لے کے, تو کوئی اسٹرائک وغیرہ ہو گئی تھی اور پھر عمران خان صاحب کو پیچھے ہٹنا پڑا تھا. تو ہی آلسو انڈورس دس پوائنٹ کہ اسپیشلائزڈ نہیں ہے. اور اسپیشلائز جب آپ کہتے ہیں اس کی اگین سادہ زبان میں اگر ہم بات کریں کہ ایک بندہ اگر بیوروکریسی سے نکل گیا ہے وہ کہیں فٹ نہیں ہو سکتا, پھر اس کے پاس کوئی پراپر اسکل نہیں ہے کوئی بھی. ہم اس کو ایسے سمجھ سکتے. اب ہیلتھ ڈپارٹمنٹ ہے, اب ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کا جو ایڈمنسٹریٹر ہے وہ ہیلتھ ایڈمنسٹریٹر ہونا چاہیے.
ایڈمنسٹریٹر مینز اس کے پاس ہیلتھ ایڈمنسٹریشن کی ساری اسکلس ہونی چاہیے, اور جو ہیلتھ کی پالیسیز ہیں اور ہیلتھ کے دوسرے ایشوز ہیں ان کو بھی پتہ ہونا چاہیے. اگر ہیلتھ ایڈمنسٹریٹرز ہوں گے, ہمارے BHUs بھی چلیں گے, THQs بھی کام کریں گے, DHQs بھی کام کریں گے. اسی طرح ہی ہمیں ایجوکیشن کے ایڈمنسٹریٹرز چاہیے. ہمارا پرائمری اسکول کیوں نہیں چل رہا؟ کیونکہ ہمارا جو ہیڈ ماسٹر ہے وہ ہم ٹیچر کو ہیڈ ماسٹر بنا دیتے ہیں, وہ ایجوکیشن کے ایڈمنسٹریٹر نہیں ہے, اس کے پاس فنینشیل مینجمنٹ کی اسکلس نہیں ہیں, ریکارڈ مینجمنٹ کی اسکلس نہیں ہیں, اس کے پاس لیسن پلاننگ کی اسکلس نہیں ہے. تو جب تک ہماری آرگنائزیشنس کے چھوٹے چھوٹے یونٹ میں اسپیشلائز ایڈمنسٹریٹرس نہیں بیٹھیں گے تو سرکاری ادارے تو نہیں چل سکتے. اس لحاظ سے پرائیویٹ چل رہے ہیں, چاہے وہ FSP ہے. یہ کیسے ممکن ہے کہ فورن سروس, جو پرسن ہوز اے ڈپلومیٹ اور اس کے ساتھ پولیس والا پرسن ہوز اے ریئل انفورسر, سیم ایگزام سے کیسے آ سکتے ہیں؟ اور پھر وہ ایگزام ہیز نتھنگ ٹو ڈو ود اسکلس. اف یو ہیو اے گڈ رائٹنگ اسکلز ان انگلش, سو یو آر اے سول سرونٹ. نہیں, بٹ بعد میں بھی تو انٹرویوز جو سیشنز ہوتے ہیں یا جو وہ تو ایگزام از دا فرسٹ اسٹیپ نا, وہ لکھنے لکھانے والا, بٹ اس کے بعد بھی تو 2-3 آپ کی وہ جو پرسنالٹی ٹیسٹ اور یہ وہ سارا. اچھا, اس میں ڈفرینٹ ہم اگر نفسیاتی دیکھیں یا ڈفرینٹ تحقیق دیکھیں, ایٹ دی ایج آف 28-29 آپ نہ کسی کا ایپٹیٹیوڈ بنا سکتے ہیں, نہ آپ کسی کو لرن کروا سکتے ہیں. یا تو پھر فوج میں اگر آپ 18 سال کی ایج میں لیتے ہیں تو آپ ان کو مولڈ کر لیتے ہیں. اب ایٹ دی ایج آف 28-29 آپ ایپٹیٹیوڈ نہیں بنا سکتے, اور وہ ایک نمبر پہ ڈائسیکشن ہو جاتی ہے, اس نے PSP میں جانا ہے یا اس میں فارن سروس میں جانا ہے. ٹو بگن وتھ, اب ایک پولیس مین جو ہے اس کی ڈفرینٹ ایپٹیٹیوڈ ہونا چاہیے, فارن سروس والے کا ڈفرینٹ ہونا چاہیے, آڈٹ اینڈ اکاؤنٹس والے کا ڈفرینٹ ہونا چاہیے. تو ایک ہی امتحان کے ذریعے تو نہیں پھر کر سکتے. سو اس کو اگر ہم نے چینج کرنا ہے تو یہ کہاں سے شروع ہوگا کہ جب آپ ایگزام کا پورا کرائٹیریا یو تھنک وی ہیو ٹو چینج؟ جو ڈپارٹمنٹس ہیں انہیں اپنا HR لینا چاہیے. مثلاً اگر فارن سروس ہے تو جو ہمارا فارن افیئرس کا ڈپارٹمنٹ ہے اس کو اپنا HR خود ریکروٹ کرنا چاہیے. سو وہ وہاں سے ریکروٹمنٹ ہوگی اور وہ بندہ پھر بیوروکریسی میں ان کے تھرو آئے گا. وہ ظاہر ہے اس کو اسپیشلائز کر دیں گے. وہ پھر جو کمپیٹیٹیو ایگزام ہوگا صرف کس کے لیے ہوگا؟ FSP کے لیے ہوگا. یہ کمبائنڈ نہیں ہو سکتا. لیکن یہ ڈسکشن کبھی ہوئی ہے؟ بہت زیادہ لکھا گیا, بہت سارے نہیں لکھا تو گیا, بٹ لائک واٹ آئی مین از کہ جو بیوروکریسی کے اندر یا گورنمنٹ لیول کے اوپر کہ یار اس کو اگر اب یہ جو آپ بات کریں یہ بڑی پوری چیز کو آپ نے 360 ظاہر ہے موو اراؤنڈ کرنا ہے. یہ کوئی ہلکی پھلکی وہ نہیں ہے کہ یار اس کو یہاں سے بس اٹھا کے یہاں رکھ دیں. یہ ایک میجر چینج ہے. سول سروسز کے جتنے بھی ریفارمرز کہہ سکتے ہیں سو کال, ان کا اس چیز پہ اب ایک کنسنسس ہے کہ اس کو اب ریفارم کرنے کی بھی ضرورت نہیں ہے, یہ اس سے آگے بڑھ گیا ہے. پھر لفظ ایک فریز یوز ہوئی ریسٹرکچر کریں. اب وہ ہم ریسٹرکچر کی بات بھی نہیں کرتے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ پہلے اس کو گرائیں اور نئے سرے سے اس کو بنائیں. اور کانٹ بی ریفارمڈ نیدر ریسٹرکچر. اس کا کیا مطلب ہے کہ گرائیں؟ پوری سول سروس کا. دیکھیے آپ نے سول سروسز کو کانسٹیٹیوشن کے مطابق کر کے لے کے آنا ہے نا. مطلب اب کانسٹیٹیوشن پورا کھڑا ہے. اگر آپ اسکیجول 4 دیکھیں کانسٹیٹیوشن کا, اس میں 56 سبجیکٹس جو ہیں وہ فیڈرل گورنمنٹ کے ہیں, 18 سبجیکٹس CCI کے ہیں, اور جو باقی ماندہ ہیں وہ صوبوں کے ہیں. اب ڈومینز واضح ہو گئی ہیں, CCI کی, فیڈرل گورنمنٹ کی اور پروونشل گورنمنٹ کی. تو پروونشل گورنمنٹ, CCI اور فیڈرل گورنمنٹس اپنے اپنے سبجیکٹس میں جو انہوں نے آرگنائزیشنس بنائی ہیں ان کا HR اسپیشلائزڈ اپنے طریقے سے لے آئے. لنکیجز ہو نہیں سکتی. میں آپ کو چھوٹی سی ایگزامپل ایک پاکستان میں کیسے پاکستان کے 280 آرٹیکلز ہیں کانسٹیٹیوشن کے, اور ہر آرٹیکل کا دوسرے آرٹیکل کے ساتھ سخت مقابلہ ہے کہ کون سا زیادہ وائلیٹ ہو رہا ہے. آپ پاکستان کے کانسٹیٹیوشن کی وائلیشن یہ دیکھیں کہ ایچ اینڈ ایوری آرٹیکل از بینگ وائلیٹڈ رائٹ فرام آرٹیکل 1 جو پاکستان کو فیڈرل ریپبلک کہتا ہے. نہ یہ فیڈریشن ہے اور نہ ہی ریپبلک ہے, فور دیٹ مینس. اچھا, اب کانسٹیٹیوشنل اسکیم کے تحت ہمیں اپنی گورنمنٹس اور ادارے کھڑے کرنے کی ضرورت ہے. جیسے CCI ہے, کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ, بہت امپورٹنٹ فورم ہے, 18 سبجیکٹس ہیں اس کے, وہ فنکشنلی نہیں ہے. اچھا, ٹو بی ویری آنیسٹ, اگر اب جو ریلوے منسٹری ہے, ایوری ون نوز کہ یہ فیڈرل منسٹری ہے. یہ فیڈرل منسٹری نہیں ہے, یہ CCI کی منسٹری ہے. اب یہ جو الیکٹریسٹی ہے یہ بھی CCI کی منسٹری ہونی چاہیے, اب نہیں ہے. وہ بھی فیڈریشن اس کو دیکھ رہی ہے. جتنے بھی یہ اسٹینڈرڈز ہیں ایجوکیشن کے دوسرے, یہ سارے CCI کے ہیں, اس کے نام پہ وہ فیڈرل گورنمنٹ چلا رہی ہے. یہ بڑا ایک انٹرسٹنگ, میں نے ایک آرٹیکل لکھا تھا گریڈ 22 کا پاکستان. وہ اس لحاظ سے ہے کہ
हर सिविल सर्वेंट ये चाहता है, फेडरल सिविल सर्वेंट ये चाहता है कि उसको ग्रेड 22 मिले, और हर पॉलिटिशियन ये चाहता है कि उसको एक मिनिस्ट्री मिले। तो ये कितना अच्छा कम्बिनेशन है इंटरेस्ट का। तो फिर वो फेडरेशन की 6 मिनिस्ट्रीज होनी चाहिए, इस वक्त 31 है। तो फिर वो गवर्नमेंट चाहती है और ब्रोक्रेसी भी चाहती है कि चलो एक डिवीज़न बना दिया जाए, एक मिनिस्ट्री बना दी जाए, ये 22वें में चला जाएगा और हमारा एक बंदा एडजस्ट हो जाएगा। सो देयर इज़ कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट। कॉन्स्टिट्यूशनलाइज अगर हम गवर्नेंस लेके आएँ तो चीज़ें बहुत बेहतर हो सकती हैं। वन लास्ट क्वेश्चन, एक ब्यूरोक्रेट जो है वो कितने पैसे बना लेता है? ये उसकी स्किल पर डिपेंड करता है। बट कोई आपने कितने नंबर, कोई कहानियां आई एम श्योर बहुत सुनी होंगी आप अब उसमें भी है कि जिसका 30 साल से मुझे कितना 30 साल का तजर्बा वाला, या जो शुरू में बिल्कुल आ रहा है अंडर 5 years अच्छा of चलो मैं आपको experience। ना थोड़ा सा एक अच्छा इब्ने खल्दून, मैं थोड़ा सा इसको इब्ने खल्दून ने ना अपनी मुकदमे में बड़ी खूबसूरत किसी कम्युनिटी की गिरोह की एक स्ट्रक्चरलाइज किया है कि एक गिरोह में एक एक्सट्रीम पे कुछ लोग होते हैं, एक एक्सट्रीम पे कुछ लोग होते हैं, और जो मेजॉरिटी होती है वो डिपेंड करती है कौन सी एम्पावर्ड है उसकी तरफ चले जाएंगे। तो इनहेरेंटली एक कम्युनिटी में ऑनेस्ट लोग ज़रूर होंगे। तो ब्यूरोक्रेसी में भी अंडर अ यूनिवर्सल लॉ ऑफ नेचर कुछ ईमानदार लोग ज़रूर होंगे और हैं, अच्छे खासे हैं। अच्छा, और कुछ लोग ईमानदार नहीं हैं। आप जितने मर्जी चेक्स एंड बैलेंसेस लगा दें, उन्होंने वायलेट करना है। अब मेजॉरिटी किधर जाएगी? जिनकी परफॉर्मेंस अच्छी है और वो ज़ाहिर है उनके साथ जा रहे हैं। छोटी सी एग्जांपल मैं देता हूँ। लाहौर में एक सब रजिस्ट्रार का सुना होगा आपको। वंस अपॉन अ टाइम आई टॉक्ड विद वन ऑफ माई फ्रेंड्स, काफ़ी पुरानी बात है। तो मैंने उसे पूछा कि यार ये तो यू शुड नॉट बी अ सब रजिस्ट्रार। सब रजिस्ट्रार वो जो मकानों की और सब की करते हैं। तो आई न्यू कि वो मुझे उसने क्या जवाब देना है। तो मैंने पूछा कि यार हाउ मच दिस सिस्टम रेजेस मनी। तो उसने कहा कि मेरे टाउन की जो सब रजिस्ट्रारी है इट रेजेस 10 करोड़ ये रेज करती है 1 साल के अंदर। तो मैंने कहा ये 10 करोड़ किधर जाता है? तो वो मुझे कहता है ये DCR के पास भी जाता है, डिप्टी कमिश्नर के पास भी जाता है, कमिश्नर के पास नहीं जाता, ये फिर बार के जो लोग हैं उनके पास भी जाता है, ये साफियों के पास भी जाता है। एवरी पर्सन हु कुड बी अ ट्रबल मेकर या जो मेरे ख़िलाफ़ एप्लीकेशन दे सकता है उसके पास में जाता है। तो आई जस्ट थॉट कि तुम कितना लेके जाते हो इसको? 10 करोड़ तो ये पूरा सिस्टम एक और ये जायज़ काम है, क्योंकि जिसकी 3 करोड़ प्रॉपर्टी है उसको 5-10 लाख देते कोई मसला नहीं बनेगा। आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट इलीगल या सारा कुछ, ये अब जो स्मूथ में काम चल रहा है ना। तो ही थॉट के आई टेक 50% ऑफ द मनी। तो इफ अ सब रजिस्ट्रार इन लाहौर, in Gujranwala, in Pindi, or in the biggest cities of Pakistan can generate this amount। ये मनी मेकिंग इस लिहाज से भी है कि वो डायरेक्ट भी पैसे लेते हैं, फिर एजेंट्स खड़े करते हैं, फिर प्रॉपर्टीज़ लगवाते हैं, फिर सारा कुछ लगवाते हैं। अब पाकिस्तान में जितना मर्जी पाकिस्तान में बड़ी से बड़ी बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन देखें, उसके पीछे आपको सिविल सर्वेंट नज़र आएगा, सारा कुछ। तो ये थ्रू एजेंसी ये पाकिस्तान के हालात ऐसे नहीं हुए। मैं अभी लाहौर में था तो मुझे एक साहब मिले, तो उन्होंने कहा हमारे एक फैमिली में जानने वाले थे, ब्यूरोक्रेट ही थे, तो वो हर जगह जाके पंगे करता था। वो उसको उठा के एक जगह दूसरी जगह, आखिर में उसको फेंका कि जाके ज़रा देख के आओ कहीं, आई थिंक बलूचिस्तान के अंदर वो जो एवेल्यूएशन वाले लोग होते हैं, आई डोंट नो डिपार्टमेंट कौन सा था, और उसमें था कि जी ये नए खंबे लगे हैं और पटरियाँ बिछी हैं, ये वो सारा, तो आके रिपोर्ट दो। तो कहते हैं वो वहाँ गया, तब वो जब जैसे ही पहुँचा, सर बताएं आपके सज्जी खाएंगे? तो ये उसने कहा मुझे लेके चलो, मैंने बस 2-3 दिन में वापस आना है। उसने कहा नहीं सर वो कोई नहीं, यहाँ बैठ के कर लेंगे। उसने कहा मतलब वो कोई डॉक्यूमेंट नहीं है, मैंने जाके देखना है कि वहाँ पटरियाँ लगी हुई हैं, लिटरली खंबे जो हैं बिजली के और चीज़ों के। और पहले नहीं, बट एनी हाउ उसने फोर्स किया, चले गए और वहाँ जाके देखा तो वहाँ तो कुछ भी नहीं। तो उसने कहा कि जी ये तो बड़ा मसला है, मतलब आप लोगों ने तो रिपोर्ट किया हुआ है कि मतलब ये कोई फाइल नहीं है कि जो गलती से कोई आगे पीछे होगी, है तो पूरा। तो उसने कहा कि सर इसकी उसने जो चीज़ जो सबसे आई थिंक मुझे बहुत ज़्यादा वो हिट हुई कि छोटी मोटी चीज़ों में ना 2 नंबरी फिर भी समझ आती है कि आप यार चलें पेपर के ऊपर या किसी के थ्रू कर लें। मैंने कहा, अब उसने कहा कि इसको कैसे आप जस्टिफाई करेंगे? वो कहा सर ये जस्टिफाई हो के वो फाइल, इसलिए मैं आपको कह रहा था आपके ऑफिस में पड़ी हुई है कि वेदर वाली जो मिनिस्ट्री या जो डिपार्टमेंट है वो रिपोर्ट करेगा कि आंधी आई है और उस आंधी के थ्रू ये सब जो है वो चला गया है, which is insane। This is the worst form।
अच्छा मैंने जो वो सब रजिस्ट्रार की आपको एग्जांपल दी ना कि अब वो ज़ाहिर है वो जो रकम ले रहा है वो प्राइवेट लोगों से ले रहा है। अब जो आपने एग्जांपल दी दिस इज़ द फर्स्ट फॉर्म। अब प्रॉब्लमेटिक ऐसे है कि प्रोजेक्ट्स गवर्नेंस प्रोजेक्ट्स के ज़रिए होती है, स्कीम्स के ज़रिए, प्रोजेक्ट्स के ज़रिए, वैसे तो पैसे कोई भी नहीं देता। अब गवर्नमेंट अब डेवलपमेंट एक्सपेंडिचर है जितना भी वो थ्रू प्रोजेक्ट्स होगा। और प्रोजेक्ट्स असल में प्रॉब्लम ये जो तीसरा फेज़ है ना ब्यूरोक्रेसी का, दूसरे फेज़ तक प्रोजेक्ट्स में ब्यूरोक्रेसी करप्शन नहीं करती थी, दे वर मोर पावर ओरिएंटेड। अब जो ये थर्ड फेज़ है ना, इन्होंने प्रोजेक्ट्स में भी जाके ना करने लगी हैं, ये इवैल्यूएशन की होगी, इवैल्यूएशन से पहले होगी, बाकी होगी, सो और इट्स वेरी प्रॉब्लमेटिक। प्रोजेक्ट का कितना परसेंट जो है वो पैसा लगता है? जो मैंने लोगों से बात की उन्होंने कहा कि जी 10-20% सिंध में लगता है, अपना लाहौर पंजाब में 30% लग जाता है, और कोयटा बलूचिस्तान में कुछ भी नहीं लगता। हमारे एक बहुत मशहूर एंकर हैं, वो जब इस तरह की इन्वेस्टिगेशन करते हैं तो वो कहते हैं कि अगर फ़र्ज़ करें कि 2 अरब का प्रोजेक्ट है तो वो कहते हैं 4 अरब की करप्शन हो गई। अब 2 अरब में 4 अरब की तो नहीं हो सकती ना। अब कह सकते हैं पंजाब में विजिलेंस ज़्यादा है, सिंध में बेहतर हुई है अब विजिलेंस, बलूचिस्तान के हालात अभी भी अनफॉर्चुनेटली बुरे हैं, KPK में भी काफ़ी विजिलेंस है, और ये विजिलेंस आई है अवाम की जानिब से। पॉलिटिकल पार्टीज़ आगे बढ़ी हैं, इधर प्रोजेक्ट्स में इतनी नहीं होती, पकड़े जाते हैं लोग, प्रोजेक्ट करना पड़ता है। ओके, वो करें जिस तरह का भी नहीं, अच्छा करना पड़ता है। वो रेट्स शायद थोड़े उससे बड़ा पुल शुल हम सुनते हैं कि जी पुल बना ही है और गिर गया है, नहीं वो इंजीनियरिंग, वो भी इंजीनियरिंग कैपेसिटी के इश्यूज होते हैं। टू बी वेरी ऑनेस्ट, मैं सबसे ज़्यादा बैशिंग करता हूँ ब्यूरोक्रेसी की, लेकिन अब इंजीनियरिंग कैपेसिटीज़ के भी इश्यूज़ हैं ना। हमारे पास इंजीनियरिंग की कैपेसिटी नहीं है, वी कांट बिल्ड सिटीज़। इवन प्राइवेट है, पब्लिक सेक्टर में अगेन नहीं है। अगर आपके पास टाइम हो तो मैं एक छोटे से आपको एग्जांपल दे दूँ। अगर आप लाहौर में जाएं तो देयर आर 3 डेवलपमेंट ऑपरेटर्स, बैरियर टाउन, DHA एंड LDA। सारे पैसे LDA के पास है, सारी ज़मीनें LDA के पास है। LDA की एक स्कीम कामयाब नहीं हुई, प्राइवेट ने भी कर ली और स्माई गवर्नमेंट ने भी कर ली। तो इट मीन्स कि देयर आर सीरियस इश्यूज। प्रोजेक्ट्स करते हैं, कैपेसिटीज़ के भी इश्यूज़ हैं और प्रोसीजर्स के भी इश्यूज़ हैं, पर्सनल इश्यूज़ भी हैं और करप्शन के इशू भी हैं। इट इज़ नॉट द करप्शन। पाकिस्तान में कि जितनी ब्यूरोक्रेसी की करप्शन की बात होती है, इतनी वो करप्शन करते नहीं हैं। मेरा जो इशू है ब्यूरोक्रेसी के साथ कि वो रूल ऑफ लॉ, मेन इशू रूल ऑफ लॉ को इम्प्लीमेंट नहीं करते और उनकी कैपेसिटी नहीं है। तारिक साहब, थैंक यू सो मच फॉर टेकिंग द टाइम आउट, बहुत बहुत शुक्रिया। और आई थिंक लेट्स होप फॉर द बेस्ट। यही मेरे ख्याल से कहा जा सकता है, बेहतर होगा। अवेयरनेस से, पब्लिक अकाउंटेबिलिटी से चीज़ें बेहतर होंगी इंशाल्लाह। थैंक यू सो मच। थैंक यू वेरी मच।